इरशाद फरमाते हैं कि जब इंसान की रूह उसके हलक में अटकती है, अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं, अल्लामा इब्नुल जौज़ी लिख रहे हैं, अल्लाह अकबर, मेरी कौम के जवानों जरा तसव्वुर करो, अल्लाह के सच्चे रसूल खातिमुन नबीयीन सादिक व मस्दूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब इंसान के हलक में उसकी रूह अटकती है तो पहला फरिश्ता आकर उससे गुफ्तगू करता है, उससे कलाम करता है। जरा हुजूर की इस हदीस पे तवज्जो तो करें, इंसान की रूह जब उसके हलक में अटकती है, जरा तसव्वुर करो मेरे भाइयों, अल्लाह अकबर, नरम नरम गद्दों पे लेटकर ज़िना की फिल्में देखने वाले जरा गौर तो करें, नशा करने वाले जरा गौर तो करें, हलक के अंदर रूह अटकती है। रूह, कभी सोचा मछली का कांटा हलक में फंस जाए तो क्या कैफियत होती है, रोटी का टुकड़ा हलक में फंस जाए तो क्या कैफियत होती है। अल्लाह अकबर, जो हलक मछली का कांटा और बड़े लुकमे का फंसना बर्दाश्त न कर सके, जब इसके अंदर रूह अटकती होगी तो इंसान की कैफियत क्या होती हो। और अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया, हुजूर ने जो कह दिया वो हक है, उससे न कम हो सकता है न उससे ज्यादा हो सकता है, इसलिए कि कायनात में सब सच्चों में सबसे बड़ा सच्चा खुदा की मखलूक में कोई है तो वो आमिना के लाल मुस्तफा जान रहमत है। हुजूर इतने सच्चे हैं कि उनके सच्चा होने की गवाही उनके दुश्मन भी देते नजर आते हैं, इतने सच्चे रसूल। अल्लाह अकबर, फरमाते हैं जब इंसान के हलक में उसकी रूह अटकती है तो पहला फरिश्ता आकर उसको पुकार कर कहता है, ऐ आदम के बेटे, तेरा ताकतवर बदन कहां गया। फरिश्ता उससे मुखातब होकर के कह रहा है, आदम के बेटे, यही बदन पर गुरूर करते हो ना, इसी जिस्म पर घमंड करते हो ना। अल्लाह का फरिश्ता आकर के कहता है, आदम के बेटे, तेरा ताकतवर जिस्म कहां चला गया। और उसके बाद वो फरिश्ता पुकार कर कहता है, आज तू कितना कमजोर है, कितना कमजोर है आज तू, कहां गई तेरी फसी जबान, जिस जबान को तू चर चर चलाता था वो तेरी जबान कहां गई। और उसके बाद कहता है, आज तू कितना खामोश है। अल्लाह अकबर, फरिश्ता कहता है, आज तू कितना खामोश है, तेरे अजीज और अकरबा, तेरे घर वालों ने तुझे कहां छोड़ दिया, तुझे तन्हा छोड़ दिया, तुझे अकेले छोड़ दिया। फरिश्ता उससे गुफ्तगू करता है, ताकतवर जिस्म कहां गया, चरचर चलने वाली जबान कहां गई, आज तू कितना चुप है, खामोश है। और इंसान कितना खामोश होता है मरते वक्त, आंखों से टिकटिकी बांधकर बस सबको देखता है, कलाम करने की भी ताकत नहीं रहती। उस मंजर को याद करो अल्लाह के बंदो, आखिरत को भूलने वालों उस मंजर को याद करो, कब्र को भूलने वालों उस मंजर को याद करो। बहुत दिन तक कुछ नहीं रहेगा, बहुत दिन तक कुछ नहीं चलेगा। कब तक गुनाह करोगे, जब तक के जिस्म और रूह का रिश्ता है तभी तक ना। एक वक्त तो वो आएगा कि रूह का रिश्ता जिस्म से टूट जाएगा, सिर्फ पछताओगे मेरे भाइयों, किस दुनिया से जी लगाया है, शहद दिखाए, जहर पिलाए, कातिल डाइन शौहर कुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाया। दुनिया देखी भाली है इस दुनिया ने, बूढ़ी दुनिया ने, जिसकी हजारों साल की उम्र हो गई। ये बूढ़ी जो बन सवर के आती है, लोगों के साथ फरेब करती है, लोगों के साथ धोखा करती है। अगर इस दुनिया ने बन सवर कर फिरौन को न वर्गलाया होता तो उसने खुदा होने का दावा न किया होता। नमरूद को इस दुनिया ने न वर्गलाया होता तो नमरूद खुदा का बागी न हुआ होता। अना रब्बुकुमुल आला की सदाएं बुलंद न करता। अल्लाह के बंदो, उनके तख्त कहां गए, उनके ताज कहां गए, उनके गुरूर कहां गए, उनके घमंड कहां गए, कहां गए उनके महल्लात। अल्लाह के बंदो, वो बादशाह थे, आप और हम तो बादशाह भी नहीं है। खुदा को भूल रहे हो, आखिरत को भूल रहे हो। नहीं नहीं, ये मुसलमान की शान नहीं। जब मरोगे नज़ा और सकरात का आलम होगा, रूह हलक में अटकेगी तो पहला फरिश्ता कहेगा, कहां है तेरी ताकत, कहां है तेरी कुव्वत, कहां है तेरी जबान। आज तेरे रिश्तेदारों ने, अकरबा ने, अजीजों ने तुझे तन्हा छोड़ दिया। उस वक्त इंसान कितना बेबस होगा। फरिश्ता कहता है, आज आज सबने तुझे छोड़ दिया, सब छोड़ दे, बीवी छोड़ देगी, बच्चे छोड़ दे, सब छोड़ दे। कौन आता है साथ? कोई नहीं आएगा।
پھر اللہ کے رسول علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جب اس کی روح نکال لی جاتی ہے تو دوسرا فرشتہ آتا ہے روح نکلنے کے بعد، اور وہ فرشتہ بھی اس سے کلام کرتا ہے. اور فرشتہ کیا کہتا ہے ذرا سنیں. وہ فرشتہ کہتا ہے تنگ دستی کے خوف سے جو مال تو نے جمع کیا تھا، نہ حرام دیکھا نہ حلال، وہ مال کہاں گیا؟ تجھے بہت خیال تھا نا مالدار بننے کا، دولت مند بننے کا، کہاں گیا تیرا مال؟ اور سوچو وہ مال گیا جاتا کہاں ہے؟ ادھر انسان مرا، ادھر بہویں پلان کرتی ہے کہ ہمارے حصے میں کتنا آئے گا، میرے شوہر کے حصے میں کتنا، بیٹے پلان کرتے، داماد پلان کرتے. بھائیوں سوچو تو صحیح، آج کے دور میں تو جیتے جی اولاد کام نہیں آ رہی ہے، مرنے کے بعد کون مغفرت کی دعا کرے گا، کون بخشش کی دعا کرے گا؟ ذرا غور تو کرو، کچھ کرو اپنے لیے، اس لیے کہ دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا. صوفیہ فرماتے ہیں اے انسان، جس زندگی پہ تو اتراتا پھر رہا ہے، تیری زندگی کی مقدار کتنی ہے، تیری زندگی کی میعاد کتنی ہے، تیری زندگی ہے کتنی؟ تو صوفیہ فرماتے ہیں پیدا ہوئے تو کان میں اذان بھی گئی، مر گئے تو نماز جنازہ پڑھی گئی، اذان بھی ہو گئی، اقامت بھی ہو گئی. اقامت اور جماعت کے درمیان جتنا ٹائم رہتا ہے بس اتنی تیری زندگی کا وقفہ ہے. اب اتنی چھوٹی سی زندگی میں چاہے تو اللہ کو راضی کر کے جنتی ہو جا یا خدا کو ناراض کر کے جہنمی ہو جا. کیا چاہتے ہو؟ کیا چاہتے ہو بتاؤ؟ وہ فرشتہ کہتا ہے روح نکلنے کے بعد تنگ دستی کے خوف سے مال جمع کرنے والے بتا تیرا مال کہاں گیا؟ تو نے تباہی اور بربادی سے بچنے کے لیے، عیش و آرام کے لیے گھر بنایا تھا، وہ گھر کہاں گئے؟ تو نے تنہائی سے بچنے کے لیے اللہ اکبر جو مونس و غمگسار ڈھونڈے تھے بنائے تھے، بتا وہ مونس و غمگسار کہاں گئے؟ لیکن نہ مال ہوتا ہے نہ کوئی غمگسار ہوتا ہے، اور مکان بھی انسان کا اپنا نہیں بلکہ اس کا مکان تو اس کی قبر ہوا کرتی ہے. آج مال کے چکر میں لوگ سود کا دھندا کر رہے ہیں، مسلمان جوؤں کے اڈے چلا رہے ہیں، مسلمان بھائی گیری کر رہے ہیں، لوگوں کو قتل کرنے کی، مار ڈالنے کی سپاریاں لے رہے ہیں. الا ماشاء اللہ سب مسلمان ایسے نہیں ہیں، لیکن مال کے چکر میں لوگ ایک دوسرے پہ جادو کر رہے ہیں، جادو کروا رہے ہیں. مال کے چکر میں اللہ اکبر کسی کا مرڈر کیا جا رہا ہے، مال کے چکر میں حلال و حرام نہیں دیکھا جا رہا ہے، مال کے چکر میں اپنی بستیوں کے اندر نشہ آور چیزیں بیچی جا رہی ہے، فروخت کی جا رہی ہے، مال کے چکر میں جوؤں کے اڈے چلائے جا رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کیا یہ مال قبر میں ساتھ جائے گا؟ ارے حلال کمانے والے اپنا مال اپنے ساتھ نہیں لے کر کے گئے تو حرام کمانے والوں نے کون سا کیا لے کر کے جانا ہے؟